शरपसंदों की कुरन और मुआहदा सबोताज करने की साजिश। लोअर कुरब के इलाके बग्गन में सरकारी गाड़ी पर फायरिंग। डिप्टी कमिश्नर जावेद महसूस समेत 3 पुलिस अहलकार और 2 FC अहलकार जख्मी। कुरम के लिए पहला इमदादी काफिला रोक लिया गया। बैरिस्टर सैफ ने कहा डिप्टी कमिश्नर को 3 गोलियां लगी, हालत खतरे से बाहर है। DC और एक मुहाफिज को हेलीकॉप्टर से पेशावर मुंतकिल कर दिया गया। इंतजामिया धरने वालों से मुज़ाकरात कर रही थी, मुसल्लह अफराद ने हमला कर दिया। हालात काबू में हैं, सिक्योरिटी इदारे अलर्ट हैं। हमलावर अमन मुआहदे के दुश्मन हैं। हालात मामूल पर आते ही काफिला पाना चिनार पहुंचाया जाएगा। चालीस से 50 शरपसंदों के डिप्टी कमिश्नर कुरम पर फायरिंग करने का इंकशाफ। अमन कमेटियों की गारंटी के बावजूद फायरिंग होना तशवीशनाक करार। कुरम वाक़े से मुतालिक तहकीकाती इदारों की इब्तदाई रिपोर्ट तैयार। रिपोर्ट के मुताबिक वाक़या सुबह 10:35 पर पेश आया। अद्वियात अशिया फरोनोश पर मुश्तमिल सामान का पहला काफिला कुरम के लिए रवाना होना था। काफिला रवाना होने से कबल मुज़ाकराती टीम सड़क खुलवाने के लिए मुज़ाकरात कर रही थी। तकरीबन 40 से 50 मुसल्लह मुल्ज़िमान ने सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग कर दी। किसी दहशतगर्द से कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। दहशतगर्दों की मुआवनत करने वालों को हरगिज नहीं छोड़ा जाएगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की जेर सदारत हंगामी इजलास में अहम फैसले। बग्गन वाक़ये के बाद की सूरत हाल का जायजा। वजीर आला KP की CMH डिप्टी कमिश्नर समेत दीगर जख्मियों की अयादत। हर मुमकिन इमदाद की यकीन दहानी। लोअर कुरम में सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग का वाक़या अमन मुआहदा सबोताज करने की साजिश करार। सदर, वजीर आजम और वजीर दाखिला की फायरिंग की मजम्मत। सदर आसिफ अली जरदारी का कुरम में अमन दुश्मनों को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जरूरत पर जोर। कहा शरपसंद अवाम के दुश्मन है, वो फसाद फैलाना चाहते हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ बोले इंसानियत के दुश्मनों को कामयाब होने नहीं देंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है जख्मी डिप्टी कमिश्नर को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात दी जा रही हैं। बिलावल भुट्टो बोले अमन व अमान का कयाम खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जिम्मेदारी है, इस पर कोई अज़र काबिल कबूल नहीं हो सकता। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की सूबे में रिट खत्म हो गई। KP हुकूमत का फोकस सूबे पर कम और डियाला जेल की कैदी पर ज्यादा है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की कड़ी तनकीद। कुरम में अमन मुआहदे के बावजूद डिप्टी कमिश्नर पर हमला काबिल मजम्मत करार। कहा अली अमीन को 2 माह में एक मरतबा भी कुरम जाने की तौफीक नहीं हुई। तहरीक इंसाफ ने पश्तूनों को एहसास महरूमी के सिवा कुछ नहीं दिया। बलोचिस्तान फिर दहशतगर्दों के निशाने पर। दहशतगर्द तंजीम BLA का तुर्बत में मासूम शहरियों पर हमला। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक कलादम BLA ने तुर्बत में मुसाफिर बस के करीब हमला किया। हमले में 4 शहरी जाँ बहक, मुतादिद जख्मी हुए। 8 जख्मियों की हालत तशवीशनाक। धमाके के वक्त SSP जुहैब मोहसिन की गाड़ी गुजर रही थी, वो धमाके की जद में आने से मामूली जख्मी हुए। शोहदा में नूर खान, अब्दुल वहाब एजाज और लियाकत अली शामिल हैं। BLA खुद को बलोच अवाम के हुकूक का अलमबरदार करार देती है और अपने मज़मूम मकासद के लिए मासूम शहरियों को निशाना बनाती है। दहशतगर्दी रोकने के लिए लेवीज पुलिस लेस नहीं। पुलिस में चेन ऑफ कमांड है और लेवीज फोर्स को रेवेन्यू अफसर कंट्रोल करता है। रेवेन्यू अफसर किस तरह अमन अमान को कंट्रोल कर सकता है? वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती का असम्बली में इजहार ख्याल। कहा बलोचिस्तान में अमन अमान के लिए 2 निज़ाम नहीं होने चाहिए। SIFC के ताउन से खेलों की सनत के फरोग में अहम पेशरफ। CPEC के तहत पाकिस्तान की स्पोर्ट्स मसनूआत की चीन को बरामदात में 6.68% इजाफा। 2024 में $10.7 मिलियन की बरामदात हुई। पाकिस्तानी फुटबॉल, बास्केटबॉल और वॉलीबॉल की मसनूआत आलमी सतह पर मकबूल।
بلوچستان کے علاقے مشقے کی عوام کے لیے پاک فوج کی خدمات، مشقے میں موٹر وے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، بجلی کی فراہمی، تنگ ڈیم اور دیگر ترقیاتی منصوبوں پر کام تیزی سے جاری۔ مزدوروں کی حوصلہ افزائی کے لیے پاک فوج کی جانب سے M8 کیمپ کا دورہ، مزدوروں کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا بھی انعقاد کیا گیا۔ کھاریاں میں گھر میں 5 بچے دم گھٹنے سے جاں بحق، والدہ گھر واپس پہنچی تو تمام بچے بے ہوش پڑے تھے۔ بچوں کو ریسکیو ٹیم نے اسپتال منتقل کیا، جہاں ڈاکٹرز نے بچوں کی موت کی تصدیق کر دی۔ والدہ کے مطابق بچوں نے کمرے میں کوئلے جلا رکھے تھے۔ 26 نومبر احتجاج پر درج مقدمات کے تناظر میں اہم پیش رفت، پی ٹی آئی کے 330 کارکنوں کی ضمانت منظوری کے بعد رہائی کے روپکار جاری۔ روپکار اسلام آباد انسداد دہشت گردی عدالت نے جاری کیے۔ 2 اور 3 جنوری کو اے ٹی سی نے ان افراد کی ضمانتیں 5,000 روپے کے مسلکوں کے عوض منظور کی تھی۔ عید تک مسئلہ حل نہ ہوا تو جناح ہسپتال کا سربراہ تعینات کر کے توہین عدالت کر لوں گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا اعلان، کہا سب سے بڑا ہسپتال بغیر سربراہ کا چل رہا ہے۔ کراچی کے مسائل ہمارے پیدا کردہ نہیں، حل کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ امتحانی نتائج میں بہت مسائل ہیں، تجاوزات کہیں پر بھی ہوں قابل قبول نہیں۔ اندرون سندھ 80% طلبہ کو پاس، کراچی میں 70% کو فیل کر دیا گیا۔ ایم کیو ایم رہنما ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا امتحانی بورڈ کو تباہ و برباد کر دیا گیا۔ کراچی کے نوجوانوں کا مستقبل تاریک کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین میٹرک بورڈ شرف الدین کو چیئرمین انٹر بورڈ لگا دیا گیا کہ ان کے پاس کوئی اور آدمی میرٹ پر لگانے کے لیے نہیں، ہر شعبے میں سیاست کی جا رہی ہے۔ فاروق ستار کی گفتگو زہریلی سوچ کا مظہر قرار۔ انہوں نے آج نوجوانوں کو تعصبانہ سیاست کی اینک پہنانے کی ناکام کوشش کی۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا ایم کیو ایم رہنما کی پریس کانفرنس پر رد عمل، کہا نوجوانوں سے کتابیں چھین کر کلیشن کو تھمانے والوں کے منہ سے تعلیم پر بھاشن قیامت کی نشانی ہے۔ چیئرمین اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی شرف علی شاہ نے انٹرمیڈیٹ سال اول کے امتحانات کے نتائج پر انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی۔ کہا کمیٹی کا مقصد نتائج کی جانچ پڑتال، شفافیت کو یقینی بنانا ہے۔ طلبہ کی شکایات کے تدارک کے لیے ہم ہر ممکن اقدامات کریں گے۔ خدمت کرو گے، محنت کرو گے، لڑو گے، مرو گے اور جدوجہد کرو گے۔ سابق وزیر اعظم اور قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو کا 97واں یوم پیدائش آج منایا جائے گا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کو اس کے متفقہ آئین، عام آدمی کو شناختی کارڈ اور پاسپورٹ کے علاوہ ووٹ کا حق دیا۔ پہلی اسلامی سربراہی کانفرنس کرانے کا اعزاز بھی بھٹو کو ہی حاصل ہے۔ ملکی ایٹمی پروگرام کا سنگ بنیاد رکھنے کا سہرا بھی بھٹو کے سر ہی جاتا ہے۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند، موٹر وے کئی مقامات پر ٹریفک کے لیے بند۔ حکام کے مطابق M2 لاہور سے کوٹ مومن تک، M3 فیض پور سے سمندری تک بند۔ سیالکوٹ موٹر وے M11 بھی بند کر دی گئی۔ ملک بھر میں خون جما دینے والی سردی، کوئٹہ میں پہلی برفباری سے ہر شے سفید ہو گئی، لوگ ٹھٹرنے لگے، خانوں زئی، کان مہتر زئی، زیارت کے پہاڑ بھی برف سے ڈھک گئے۔ گلگت بلتستان میں بھی وقفے سے برفباری۔ کراچی میں موسم سرما کی پہلی بارش کے بعد سائبیرین ہوائیں بھی چل پڑیں۔ شمالی بلوچستان، خیبر پختونخوا، بالائی پنجاب، گلگت بلتستان، کشمیر اور مری میں بھی بارش کا امکان۔
پاکستان سپر لیگ کی تیاریاں 6 فرنچائز نے برقرار کھلاڑیوں کے ناموں کا اعلان کر دیا. اس بار فرنچائز کے درمیان کھلاڑیوں کی ٹریڈز نہیں ہوئی. PSL 10 کا ڈرافٹ 11 جنوری کو ہوگا. ایونٹ 8 اپریل سے 19 مئی تک کھیلا جائے گا.